बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हजारों साल कबल तूफान नूह के बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम, उनके बाद इरम और फिर उनके बेटे और से एक नस्ल आगे बढ़ी जिसे कौम आद कहा जाता है। इस कौम के बारे में कुरान में भी जिक्र मौजूद है। ये बस्ती उनके दादा इरम के नाम से मुंसलिक थी। कौम आद का मस्कन अहकाफ था। ये इलाका यमन और ओमान के दरमियान बिखरा हुआ था। कौम आद यहाँ 850 साल कबल आबाद थी। अल्लाह ने उन्हें सरसब व शादाब खेत खलियान दे रखे थे। कसीर तादाद में जानवर, मीठा पानी, कर्ज के हर तरह की खूबसूरत जिंदगी अता की गई थी। मगर वो नाशुक्री कौम में शामिल हो गए, भूल गए अल्लाह और इसके पैगम्बर की बात। अल्लाह ने उनको राह रास्त पर लाने के लिए हजरत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने इन्हें अल्लाह ताला का पैगाम सुनाया और उन्हें बहुत समझाया, मगर वो कौम बाज न आई और उनका मजाक उड़ाती रही। कौम आद के लोगों को जहाँ अल्लाह ताला ने तरक्की और खुशहाली अता फरमाई थी, वहीं अल्लाह ताला ने उनको बेपनाह कुव्वत अता फरमाई थी। कौम आद के हर शख्स के कद की लंबाई 8-10 होती थी। ताकत का ये आलम था कि बड़े से बड़ा पत्थर जो कोई न उठा सका, उसका एक आदमी अपने एक ही हाथ से उठाकर फेंक देता था। उनकी उम्रें सैकड़ों साल हुआ करती थी। न ही ये लोग बीमार हुआ करते थे। ये कौम पत्थरों को तराश के घर बनाया करती थी। ये इरम नामी बस्ती में रहते थे जो बड़े बड़े सुतून वाली बस्ती कहलाई जाती थी। ये कौम सरकश और नाफरमान हो गई थी और बुतों को पूजना शुरू कर दिया था। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने उस नाफरमान कौम को बहुत समझाया, उनको अल्लाह का पैगाम दिया, मगर वो कौम बाज न आई, उनका मजाक उड़ा दी। शहदाद उस कौम का बादशाह था। ये 2 भाई थे। बड़े भाई का नाम शदीद था, वो पहला बादशाह था, मगर उसके मरने के बाद शहदाद को बादशाहत मिली। वो एक वसी व अरीज सल्तनत का हुक्मरान था। उसकी हुकूमत यमन से इराक और कई रिवायत में है कि ईरान तक फैली हुई थी। शहदाद के दौर में कौम आद एक वसी व अरीज रकबे पे काबिज हो गई और बेशुमार लश्कर और खजाने जमा कर लिए। इसने अपनी सल्तनत को कमाल उरूज बख्शा। इसने अपनी जहानत और ताकत के बलबूते पर दुनिया के कई बादशाहों को अपने मातहत कर लिया और अपनी सल्तनत को इंतहाई ताकतवर कर लिया। यहाँ तक कि किसी बादशाह में इतनी ताकत और जुर्रत नहीं थी कि इसका मुकाबला कर पाए। इसी ताकत और गलबे ने इसे इतना मगरूर कर दिया कि वो खुद को खुदा समझने लगा। और जब हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने उन्हें पैगाम दिया अल्लाह का, तो उसने उनका मजाक उड़ाया और अपनी हडर्मी से बाज न आया। शहदाद ने हजरत हूद से पूछा, अगर मैं ईमान ले आऊं तो मुझे क्या फायदा होगा? तो हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम पर जन्नत हलाल हो जाएगी। शहदाद ने पूछा, जन्नत क्या है? हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने जन्नत का नक्शा बताया। तो शहदाद ने कहा, इसमें कौन सी बड़ी बात है, मैं भी जन्नत बना सकता हूँ। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने इसे कुफ्र से रोका, मगर वो बाज न आया और अपनी जन्नत बनाने का ऐलान कर दिया। उसके बाद शहदाद ने अपने मातहत 100 गवर्नरों को बुलवाया और हर एक को 1000 आदमियों पर मुकर्रर कर दिया और तामीर के लिए अपनी पसंद समझा दी और हुक्म दिया और दुनिया भर के माहिर तामीरात मेरे शहर भिजवाए जाएं। इसके अलावा अपने मातहत बादशाह को हुक्म दिया कि अपनी सल्तनत में मौजूद कानों से सोने और चांदी की ईंटें बनाकर मुझे भेजी जाएं और कोहे अदम के पहाड़ों के पास 10 कोस लंबा और 10 कोस चौड़ा जन्नत बनाने का हुक्म लिया। इस शहर की बुनियादें इतनी गहरी खोदी गयीं कि पानी के करीब जा पहुँचे। फिर इन बुनियादों को संगे सुलेमानी से भरवाया गया। जब बुनियादें भर गयीं तो उन पर सोने और चांदी की ईंटों से दीवारें बनाई गयीं। इन दीवारों की बुलंदी 100 गज रखी गयी। जब सूरज निकलता और अपनी रोशनी इन दीवारों पर डालता था, कोई आँख इनको देख नहीं पाती थी। इस तरह की दीवारों से शहर की 4 दीवारी तामीर की गयी। इसके बाद 4 दीवारी के अंदर महल तामीर किए गए। हर महल 1000 सुतूनों से बना था और हर सुतून में हीरे जवाहरात जड़े हुए थे। शहर के दरमियान एक नहर भी बनाई गई, जिससे कई छोटी छोटी नहरें निकलकर हर महल के करीब से गुजरती थी और हौज और फवारे भी बनाए गए। इन महलों की दीवारें और फर्श याकूत, जमरद, मरजान, नीलम से सजाए गए। नहरों के किनारे दरख्त बनाए गए जिनकी जड़ें सोने की और पत्ते और शाखे जमरद की थी, जिनमें मोतिया और याकूत की तरह हीरे जवाहरात बनवाकर लटकाए गए। शहर की दुकानों को मश्क, जाफरान, अंबर और गुलाब से मोतर किया गया। याकूत और मरजान के परिंदे बनवाकर चांदी की ईंटों पर रख दिए गए। गस के शहदाद बादशाह ने इस जन्नत में हर आसाइश रखी थी जो कि उसने उलमा और पैगम्बरों से सुन रखी थी। हुक्म दिया गया रेशम की कालीन बिछवाई जाए और इस शहर में बसने वालों के लिए फल और मेवेजात का इंतजाम किया जाए। ये शहर
12 سال میں مکمل ہوا۔ پھر شہزاد نے اپنے تمام امراء اور دولت مند حکمرانوں کو حکم دیا کہ اس شہر میں آ کے بس جائیں۔ جنت کی تکمیل کے بعد معماروں نے جب اسے جنت کی تکمیل کی اطلاع دی تو وہ تیار ہوا اور اپنی فوج کے ساتھ جنت کی طرف چل پڑا۔ وہ راستے پر تکبر اور غرور سے علماء سے کہتا آیا کہ ایسی جنت کے لیے تم مجھے اللہ کے حضور جھکنے کو کہتے تھے، میری قدرت و طاقت کا اب تمہیں اندازہ ہوگا۔ پہلے کے زمانے کے لوگوں کی عمر بہت لمبی ہوا کرتی تھی اور شہزاد کو بھی بتایا گیا تھا کہ وہ 900 سال جیے گا، لہٰذا اپنی اس جنت میں پہنچنے اور اس میں رہنے کے لیے وہ بہت بے چین تھا۔ جب شہزاد اس شہر کے قریب پہنچا تو شہر کے سب لوگ اس کے استقبال کے لیے شہر کے دروازے پہ موجود تھے۔ ابھی وہ جنت کے دروازے پہ کھڑا ہوا تھا اور گھوڑے سے اترنے لگا۔ ابھی اس کا ایک پاؤں زمین پر اور دوسرا گھوڑے کی رکاب پر تھا تو اللہ کے حکم سے حضرت اسرائیل علیہ السلام اس کے سامنے آ گئے۔ شہزاد نے پوچھا تم کون ہو؟ آپ نے کہا کہ میں ملک الموت ہوں۔ شہزاد نے پوچھا تم کیوں آئے ہو؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے فرمایا اللہ کے حکم سے تمہاری جان پکڑنے آیا۔ تو شہزاد نے ان سے صرف جنت میں قدم رکھنے کی مہلت مانگی، مگر فرشتے نے فرمایا اللہ کا حکم ہے میں تمہیں جنت میں تمہارا قدم نہ رکھنے دوں۔ وہ بہت گڑگڑایا، رویا، مگر ملک الموت نے اس کی جان قبض کر لی۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک زور سے چیخ ماری جس کے نتیجے میں یہ پورا شہر اپنی شان و شوکت کے ساتھ زمین کے اندر سما گیا اور اس کا نام و نشان باقی نہ رہا۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے دور حکومت میں ایک صحابی حضرت عبداللہ بن کلابہ اتفاقاً اس طرف نکل گئے۔ ان کا اونٹ بھاگ گیا تھا۔ آپ اس کو تلاش کرتے کرتے اس شہر کے پاس پہنچ گئے۔ جب ان کی نظر اس جگہ پر پڑی تو آپ گر پڑے۔ جب ہوش آیا کہنے لگی کہ اس شہر کی صورت تو ویسی ہی ہے جیسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم سے شہزاد کی جنت کے بارے میں بیان فرمایا تھا۔ میں خواب تو نہیں دیکھ رہا۔ اسی حالت میں اٹھ کر آپ اندر گئے۔ شہر کی ہر جگہ جنت جیسی تھی مگر وہاں کوئی انسان نہ تھا۔ آپ نے وہاں سے کچھ جواہرات اٹھائے اور واپس چل دیے اور وہاں سے سیدھا آپ وہاں کے اس وقت کے دار و خلافت دمشق میں پہنچے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ وہاں موجود تھے۔ وہاں جا کے آپ نے جو کچھ معاجرہ آپ کے ساتھ پیش آیا آپ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے پیش کیا۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا وہ شہر آپ نے حالت بیداری میں دیکھا تھا کہ خواب میں؟ تو عبداللہ بن کلابہ نے فرمایا وہ بالکل بیداری میں تھے۔ پھر اس کی ساری نشانیاں بتائیں کہ وہ عدم کی پہاڑی کی فلاں جانب اتنے فاصلے پر ہے، ایک طرف فلاں درخت ہے، دوسری طرف ایسا کنواں ہے، یہ جواہرات اور یاقوت نشانی کے طور پر میں وہاں سے لایا ہوں۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ معاجرہ سننے کے بعد نہایت حیران ہو اہل علم حضرات سے اس بارے میں معلومات حاصل کی۔ انہوں نے کہا واقعتاً دنیا میں ایک ایسا شہر گزرا ہے جس کی اینٹیں سونے چاندی کی تھی اور بتایا کہ اس کا ذکر قرآن کریم میں بھی موجود ہے مگر وہ شہر اب برباد ہو گیا ہے۔ ایک حدیث شریف میں بھی آیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری امت میں سے ایک آدمی اس جنت میں جائے گا، وہ چھوٹے ککا سرخ رنگ کا ہوگا، اس کے بال گھنگریالے ہوں گے اور گردن پہ 2 تل ہوں گے۔ وہ اپنے اونٹ کو ڈھونڈتا ہوا اس شہر میں پہنچے گا اور وہاں کے عجائبات دیکھے گا۔ پھر جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ ساری نشانیاں حضرت عبداللہ بن کلابہ میں پائیں تو فرمایا واللہ یہ وہی شخص ہے۔ اللہ تعالیٰ کو بندوں کی سرکشی اور غرور و تکبر سخت ناپسند ہے، اس لیے خداوند قدوس کا دستور ہے کہ ہر سرکش قوم جس نے زمین میں اپنی سرکشی اور ظلم پھیلایا اس قوم کو قہر الہی نے کسی نہ کسی عذاب کی صورت میں ظاہر ہو کر ہلاک و برباد کر دیا۔ لہٰذا ان قوموں کی عروج و زوال اور ان لوگوں کے عذاب الہی سے پامال ہونے کی داستانوں سے عبرت و نصیحت حاصل کرنی چاہیے، کیونکہ قرآن مجید میں ان اقوام کے انجام کے ذکر کا مقصد ہی یہ ہے کہ اہل قرآن ان کی داستان سن کر عبرت پکڑیں اور خوف الہی میں رہیں۔ مسلمانوں کو لازم ہے کہ قرآن مجید کی بکثرت تلاوت کریں اور اس کا ترجمہ بھی پڑھا کریں اور ان اقوام کی ہلاکت سے عبرت حاصل کریں۔ ہر وقت توبہ و استغفار کرتے رہیں اور ہر قسم کی بد اعتقادیوں اور بدعملیوں سے ہمیشہ بچتے رہیں۔ اعمال صالحہ کی کوشش کریں اور مال و دولت کی غرور گھمنڈ میں سرکشی و تکبر نہ کریں، بلکہ ہمیشہ دل میں خوف خدا دل میں رکھ کے انکساری کو اپنی عادت بنائیں اور جہاں تک ہو سکے اپنی زندگی میں اچھے اعمال کرتے رہیں۔ اسی طرح کی اور اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک